अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, माशरे की बहुत सी बुराई को आजकल के ड्रामे में भी दिखाया जा रहा है ताकि लोगों में शऊर पैदा हो। आज हमारी वीडियो सोशल इश्यूज़ पर बने ड्रामों पर मबनी है। तो नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल सम्मी। ये ड्रामा हम टीवी पर 2010 में नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया नूरुल हुदा शाह ने और हिदायत सैफी हसन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में मावरा हुसैन, अदनान सिद्दीकी और समन अंसारी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी रहीम यार खान के गांव में रहने वाले सम्मी के गिर्द घूमती है, जो पढ़ी लिखी लड़की है और इसकी शादी चौधरी परवेज से हो रही थी। मगर शादी के दिन हक महर की रकम के सिलसिले में सम्मी के भाई वकास का चौधरी परवेज से झगड़ा हो गया और बात मारपीट पर चली गई। ये शादी ख़त्म हो गई, जिसके बाद परवेज के वालिद ने अपने भाई, जो इस गांव का सियासी लीडर था, इसके ज़रिए वकास को कैद करके कत्ल करने की सज़ा दी। मगर वकास के वालिदैन ने वकास की जान बचाने के लिए सम्मी को वनी के तौर पर रब नवाज के हवाले कर दिया, जिसकी शादी 12 साल के बच्चे से करने का फैसला किया। ड्रामा सीरियल उडारी। ये ड्रामा 2017 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को फरहत इश्तियाक ने तहरीर किया और हिदायत सुल्ताना सिद्दीकी ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में उर्वा हुसैन, फरहान सईद, बुशरा अंसारी, समिया मुमताज़ और एहसन खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसे सोशल इशू पर मबनी है जिसे उजागर करना बहुत ज़रूरी है। ये ड्रामा एक हसास मौजू पर मबनी है। इसमें गांव में रहने वालों की एक फैमिली दिखाई, दूसरी तरफ शहर में रहने वाली मॉडर्न फैमिली को दिखाया। राशिदा और साजदा गांव में पड़ोसी हैं और एक दूसरे को बहन बनाया हुआ है। साजदा का शौहर नहीं है और इसकी 10 साल की एक बेटी है। राशिदा और गांव वालों ने इसकी शादी गांव के एक ही आदमी इम्तियाज से कर दी। इम्तियाज बज़ाहिर शरीफ और मेहनती इंसान है, जिसने घर के पीछे हिस्से में मोबाइल की दुकान खोल ली है और वो साजदा की बेटी ज़ेबो को अपनी बेटी की तरह मोहब्बत देता है। इसका शुरू में बहुत ख्याल लगता है, यहाँ तक कि इसकी तमाम ख्वाहिशात पूरी करता है। इतनी मोहब्बत देखकर साजदा बेफिक्र हो जाती है और खुश होती है कि इसकी बेटी को बाप की मोहब्बत मिल गई। वो शहर किसी के घर काम करने चाहती है। इम्तियाज ज़ेबो पर हविस भरी नज़र रखता है और एक दिन मौका मिलते ही वो ज़ेबो को ज़्यादती का निशाना बनाता है। साजदा को बहुत दिन बाद मगर असलियत का इल्म हुआ तो वो इम्तियाज़ पर चीखने चिल्लाने लगी, जिसका असर इम्तियाज़ पर नहीं हुआ, बल्कि अब साजदा के सामने ही इसकी बेटी को अपनी हविस का निशाना बनाता रहा। साजदा ने मौका देखकर इस पर कातिलाना हमला किया और ज़ेबो को लेकर शहर रशीदा के पास चली गई, जो कुछ दिन पहले ही शहर शिफ्ट हुई थी। ड्रामा सीरियल दुर्रे शहवार। ये ड्रामा 2009 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को उबैरा अहमद ने तहरीर किया और हिदायत हसीम हुसैन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सनम बलोच, समीना पीरजादा, मिकाल जुल्फ़िकार, कवी खान, नादिया जमील और नुमान इजाज शामिल हैं। ड्रामे की कहानी माँ और बेटी के गिर्द घूमती है। शानदाना, जो दुर्रे शहवार और मंसूर की बेटी है, इसकी शादी मंसूर के भांजे यानी अपने कज़न हैदर से होती है। शानदाना शादी के बाद हैदर से खुश नहीं है और इसकी शादीशुदा ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात हैं और इनके ताल्लुक में दरार आ जाती है। तब शानदाना अपनी बेटी के साथ मामू के घर कुछ वक्त के लिए आ जाती है। दुर्रे शहवार और मंसूर दोनों इससे मोहब्बत करते हैं और वो इस रिश्ते को दोबारा जोड़ने की कोशिश में लगे हैं, जबकि शानदाना अपनी माँ से बदज़न है। इसे लगता है कि इसकी माँ ने अपनी अज़वाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजारी है और वो इसके मसाइल नहीं समझ सकती। वो हैदर से तलाक का फैसला करती है। तब दुर्रे शहवार इसे अपने माजी के तल्ख़ हक़ाइक़ से आगाह करती है। इसे जानकर शानदाना को एहसास होता है कि इसकी माँ की ज़िंदगी भी फूलों का सेज नहीं थी। तब वो भी अपनी माँ की तरह रिश्ते में समझौता करने का फैसला करती है और हैदर के पास वापस चली जाती है। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया। ये ड्रामा 2018 को ARY डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को राहदीन शाह ने तहरीर किया और अली हसन ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में सोनिया हुसैन, सानिया सईद, मोहसिन अब्बास, हैदर और मारिया खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी का आगाज़ 8 साल की बच्ची को ज़्यादती का निशाना बनाकर कत्ल से हुआ। कहानी इलाके में रहने वाली शहनाज के गिर्द घूमती है, जिसकी 3 बेटियां हैं। छोटी बेटी
فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے اسکول کی تعلیم حاصل کرنے کے بجائے مدرسے میں پڑھتی ہے۔ دوسری طرف سے اس علاقے میں رہنے والے دبیر جو حساس لڑکا ہے، اس کی ارینج میرج سفینہ سے ہو جاتی ہے۔ سفینہ اور آبدہ کی اچھی دوستی ہو جاتی ہے۔ کچھ دن بعد آبدہ غائب ہوتی ہے، جس کے بعد میں کچرے سے لاش ملتی ہے۔ معلوم ہوا کہ اسے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، جس کا مجرم دبیر تھا۔ بعد میں دبیر کی بیوی اور شہناز دونوں مل کر اس کے خلاف کیس لڑتی ہیں اور اسے پھانسی دلواتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل کنکر، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے 2013 کو نشر ہوا، جسے تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات عابس رضا نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں صنم بلوچ، فہد مصطفیٰ شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی گھریلو تشدد پر مبنی ہے۔ ڈرامے کی کہانی میں کرن اور آرزو بہترین دوست ہیں۔ آرزو کا تعلق امیر گھرانے سے ہے، جبکہ کرن ایک مڈل کلاس لڑکی ہے۔ آرزو اپنے کزن سکندر سے محبت کرتی ہے، جو امیر آدمی اور بزنس مین ہے، مگر سکندر کو کرن پسند آ جاتی ہے، جسے وہ آرزو کے بھائی کی شادی میں دیکھتا ہے۔ سکندر کے والدین کرن کے گھر رشتہ لے کر جاتے ہیں، اس طرح ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے، جبکہ آرزو کرن سے دوستی ختم کر دیتی ہے۔ سکندر شادی کے کچھ دن بعد ہی کرن پر تشدد شروع کر دیتا ہے اور اسے بات بات پر گالیاں دیتا ہے۔ کرن ایک مضبوط لڑکی ہے جو یہ سب برداشت نہیں کرتی اور سکندر کو چھوڑ کر گھر آ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل الو برائے فروخت، یہ ڈرامہ 2013 کو نشر ہوا، جسے آمنہ مفتی نے تحریر کیا اور ہدایات کاشف نثار نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں صبا قمر، نعمان اعجاز، نعمان مسعود، سہیل احمد، یمنا زیدی اور عمیر رانا شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں بہت سے ڈارک سوشل ایشو کو اجاگر کیا ہے۔ ڈرامے کی کہانی اندرون گاؤں میں رہنے والے لوگوں اور جائیداد کے لیے فرسودہ رسومات پر مبنی ہے، جس کی کہانی دو بھائیوں کے خاندان کے گرد گھومتی ہے۔ میاں یعقوب اور میاں جی، ان دونوں کے بچوں کے آپس میں رشتے ہوتے ہیں، مگر کہانی میں ٹرن اس وقت آیا جب چھوٹے بھائی نے دلہن بنی اپنی ہی بھتیجی کو مار دیا، جو اپنے بیٹے کی موت کا بدلہ تھا۔ اس کے بعد کہانی مزید الجھتی چلی گئی۔ ڈرامہ سیریل باغی، یہ ڈرامہ 2013 کو اردو ون سے نشر ہوا، جسے شازیہ خان نے تحریر کیا اور فاروق رند نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں عثمان خالد بٹ، صبا قمر، علی کاظمی، یاسر حسین، یاسر نواز، سرمد کھوسٹ اور نمرہ خان شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی فوزیہ کے گرد گھومتی ہے، جو خوبصورت لڑکی ہے اور وہ گاؤں میں رہتی ہے۔ اس کی شادی اپنے ہی گاؤں کے شخص سے ہوتی ہے، جو دبئی سے آتا ہے اور اس کے لیے خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرتی ہے، مگر تب بھی وہ اسے چھوڑ دیتا ہے، جس کے بعد وہ مضبوط بننے کے خیال سے غلط ہاتھوں میں چلی گئی، جس کے بعد اس کی زندگی تباہی کی طرف جاتی چلی گئی۔ ڈرامہ سیریل خاص، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2020 میں نشر ہوا، جس کو ثروت نذیر نے تحریر کیا اور ہدایات دانش نواز نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں صنم بلوچ، علی رحمان، ہارون شاہد اور ہیرا ترین شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی صبا فراز کے گرد گھومتی ہے، جو پراعتماد اور پڑھی لکھی لڑکی ہے۔ اماد صبا کو پسند کرتا ہے اور اس کی فیملی صبا کے گھر رشتہ لے کر جاتی ہے۔ اماد خوبرو لڑکا اور بزنس مین ہے۔ صبا کے لیے کریئر بنانا اہم تھا، اس لیے اس نے اس رشتے سے انکار کر دیا، مگر اماد نے اپنی ظاہر بہترین کر کے دکھایا اور جھوٹی باتوں سے صبا کا دل جیت لیا۔ مگر شادی کے کچھ دن بعد ہی اماد کی سیاہ شخصیت صبا پر کھلی، جو بات بات پر تشدد کرتا تھا۔ صبا اس سے طلاق لینے میں کامیاب ہوئی۔ اس کے بعد اس نے اپنے لیے ایسا ہی ساتھی چنا جو اس کی عزت بھی کرتا تھا۔ ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں، یہ ڈرامہ 2021 میں ٹی وی ون پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو آمنہ مفتی نے تحریر کیا اور کاشف نثار نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں وہاج علی، یمنا زیدی، یاسرہ رضوی، نعمان اعجاز اور عمیر رانا شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی سوشل ایشو پر مبنی تھی، جس میں 3 مختلف لوگوں کو اسٹرگل کی کہانی دکھائی گئی۔ ڈرامہ سیریل آخر کب تک، یہ ڈرامہ 2021 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو راہدین شاہ نے تحریر کیا اور سید علی رضا اسامہ نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں اشنا شاہ، عدیل حسین، سرہا اصغر، ہارون شاہد، اصفر رحمان اور جویریہ عباسی شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی فجر کے گرد گھومتی ہے، جو معصوم اور ڈرپوک لڑکی ہے۔ وہ اکیڈمی میں اپنے ٹیچر ظفر کے ذریعے زیادتی کا نشانہ بنتی ہے اور بعد میں ویڈیو کے ذریعے اسے بلیک میل کرتا ہے تاکہ وہ کسی کو نہ بتا سکے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے، ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔